बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, तूर वड़ाइच और हल्लोकी में महकमा रेवेन्यू जो कर रहा है वो इसलिए कर रहा है कि वो समझते हैं कि वो आप पे कोई ज़ाती एहसान कर रहे हैं। आपको याद होगा, मैं आपके एक इंटरव्यू करने गया, उस वक्त आप सीएम नहीं थी, तो मैंने आपसे कहा कि आपके पास लीडरशिप आएगी, और आई। मेरे ज़हन में था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आपको अपने जानशीन के तौर पर लाएंगे। मेरा आपके बाद से कब रिश्ता बना बतौर अखबार नवीस, बहुत सारे अखबार नवीस उस वक्त पैदा भी नहीं हुए थे। मैं ज़िया शाहिद और असदुल्ला गालिब उस वक्त बड़े अखबार नवीस थे। ये सारी बात आपको कहने का मतलब ये है कि ये क्यों हो रहा है। क्या वो गरीब लोग जिनकी ज़मीन ये रेवेन्यू वाले खा रहे हैं, क्या वो इंसान नहीं? इन्हें ये हक किसने दिया है? नई टर्म याद कर लिया है, जायदाद में कम है फला। ये सिर्फ तू बैच में नहीं है, जहां जहां भी जमीन का काम हो रहा है, ये रेवेन्यू वाले अरब रुपए की जमीन इस तरह खा रहे हैं। इन अफसरों का एक इजलास बुलाइए कमिश्नर लाहौर की सरबराही में, और उन्हें कहिए मुझे ये फ्रॉड नहीं चाहिए, मुझे ये फ्रॉड नहीं करना, मेरे होते हुए खराबी नहीं होगी। मैं नवाज शरीफ की बेटी हूं, वो मुझ में उम्मीद देखते हैं। लोगों को तंग न करें, अगले जहान तो सब ने जवाब देना है ना। मुझे सिर्फ आपसे ये कहना है कि इस सिलसिले को रोकें, रुकवाएं। ये बैठे हुए वहाँ एयर कंडीशन कंटेनरों में लोग बाहर भूख प्यास से मर रहे हैं, इनको कहें वहाँ एक कैंटीन बनाए, पैसों से दे चीजें, लेकिन लोगों को प्यासा और भूखा ना मारे। वो आपको जमीन दे के कोई गुनाह कर रहे हैं, आपकी कोई स्कीम मुकम्मल होते दे रहे, आप उनको क्या कीमत दे रहे हैं? आप जरा पूछें इनसे क्या दे रहे हैं? क्या लाहौर में जमीन इसे भाव? और अगर नहीं है तो ये जुल्म ना होने दें, इसको अंडू कराएं इनसे, लोगों को पूरे पैसे दें। लोग मर जाएंगे, लोगों के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं है। तूर वड़ाइच में यही हो रहा है, ये लोगों को भूखा मारना चाहते हैं। मार्केट के मुताबिक उसकी कीमत मुकर्रर करें। अगर किसी ने कोई स्कीम बनानी है तो लोगों की जमीनों पर क्यों, और लोगों की जमीन पर बनानी है तो कोई अल्लाह से बड़ा नहीं है, कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा नहीं है। उन्होंने जो असूल दिए हैं उनके मुताबिक जमीन लें। ये नहीं कि कमिश्नर का डंडा दें, डीसी का डंडा दें, एंटी करप्शन का डंडा दें, पुलिस का डंडा नहीं। आप मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा एक बड़े बाप की बेटी हो, लोग आपसे अच्छे सलूक की उम्मीद रखते हैं। खुदा के लिए गरीबों की हकतलफी ना होने दें। मौजा तूर, हल्लोकी और वड़ाइच ये मेरे ससुराली गांव है। ये क्यों कह रहा हूँ? मैं दामाद हूँ चौधरी मोहम्मद रियाज तूर का, जो उस इलाके का जिला लाहौर का भी बड़ा जमींदार था। रेवेन्यू वालों से कहने लगा कि तूर और वड़ाइच को आपने एक गांव बना दिया। आपने जब उसको एक गांव बनाया तो आप उसकी जमीन खा गए। आप हर शाम तूर के नंबरदार के या किसी और अरे गहरे के घर में जिरगे करते थे। कौन? पटवारी, गिरदावर, तहसीलदार। मैं ऊपर के नाम अभी जानबूझ के नहीं ले रहा। आपने वहां जुल्म किया, आपने वहां जमीन खाई, आपने वहां जमीनों में फ्रॉड किया। फ्रॉड क्या किया? मैं कहीं और से मिसाल नहीं देता। मेरी बेगम के नाम जो जमीन थी
میری بیگم کے پاس ایک جگہ 19 کنال کچھ مرلے جگہ تھی، ایک جگہ تقریباً 4 کنال تھی۔ آپ مجھے بتائیں، آپ نے طور میں وڑائچ میں جگہ کم کیسے کی؟ کیا میری بیگم نے زمین بیچی؟ کوئی 1 انچ بیچی؟ آپ نے کہا جی وہ ہم نے فلاں چیک کیا ہے، اس میں فلاں زمانے میں پٹواری سے غلطی ہوئی تھی، اور میں پٹواری ہوں؟ کوئی شرم کرے، حیا کرے۔ فراڈ آپ نے کیا، پٹواری نے کیا، تحصیلدار نے کیا، کسی ADC نے کیا۔ آپ کی زمین کم ہو گئی، کیوں؟ کوئی وجہ بتاؤ، کوئی وجہ بتاؤ۔ وجہ 4 حصے دار ہے، ایک حصے دار اپنی زمینیں بیچ کے کہا جاتا ہے، وہ تھوڑے لے گیا، زیادہ لے گیا، وہ بڑے بنے ہوئے ہو، وہاں بڑے کنٹینر رکھے ہوئے ہیں، ان کی الگ کہانی ہے۔ میں پوچھتا ہوں ADC صاحب، فلاں صاحب، تحصیلدار صاحب، گرداور صاحب، پٹواری صاحب، میری بیگم نے 1 انچ زمین بیچی، آپ نے اس کی زمین کیسے کم کی ہے؟ آپ کھا گئے ہیں، آپ چور ہیں، آپ سمجھتے ہیں کوئی بندہ پوچھے گا نہیں؟ وہ سارے ہی اوپر جن کو حصہ جا رہا ہے وہ خوش ہیں، ہاں جی ٹھیک ہے، آپ بہت اچھا کر رہے ہیں۔ میں رکھ رہا ہوں آپ کے سامنے کیس۔ آپ نے طور میں شام کو جب آپ جاتے تھے سارے، آپ فراڈ کرنے جاتے تھے، آپ مفقوقہ کرنے جاتے تھے، نمبردار کے ساتھ بھی آپ نے مفقوقہ کیا۔ کوئی حیا ہوتی ہے، کوئی شرم ہوتی ہے؟ وجہ بتاؤ نا۔ جس نے فراڈ کیا، فرض کیا ہو گیا، زمینیں جو ہیں وہ کم ہو گئی، آپ نے کسی پٹواری کو، کسی گرداور کو، کسی تحصیلدار کو، کسی ADC کو آپ نے سزا دی، آپ نے اس کی تنخواہ، پینشن، چیزیں روک کے آپ نے اس میں ڈالا۔ ہم لوگوں کی زمین آپ کھا رہے ہیں، آپ نے ادھر خود ایئر کنڈیشنر رکھے ہوئے ہیں، لوگ مر رہے ہیں گرمی میں، لوگ گرمی میں مر رہے ہیں، آپ اوپر سب اچھا کی رپورٹ بھیج رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں اوپر والوں کو نہیں جانتا، ان تک اپنی بات نہیں پہنچا سکتا، ان کو کہہ نہیں سکتا؟ آپ فراڈ کر رہے ہیں۔ طور میں، وڑائچ میں آپ نے کر لیا ہے، ہلوکی میں آپ کی تیاری ہے، اور یہ پہلا نہیں ہے۔ میں لاہور میں ہوں، میں آپ کو سب بتاؤں گا آپ نے کیا کیا۔ لوگ مر رہے ہیں گرمی میں، آپ بیٹھے ہوئے چلر لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوئی شرم، کوئی غیرت ہوتی ہے بندے میں؟ لوگ آپ سے ڈرے ہوئے ہیں، آپ کے ڈنڈے سے ڈرے ہوئے ہیں۔ آپ پرے لگاتے، آپ کون ہوتے ہیں پرے لگانے والے؟ زمینوں پہ کون سی پریاں ہوتی ہیں؟ یہ نیا فراڈ ہے، پہلے بھی فراڈ آپ نے کیا تھا، ابھی آپ کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر کو آپ سب اچھا کی رپورٹ دیتی ہیں، وہ کہتے ہیں بہت اچھا، آپ نے بہت اچھا کام کیا۔ یہ نہیں پتا یہ کھا گئے ہیں، زمین کھا گئے ہیں۔ کیا کوئی بول نہیں سکتا؟ میں بول سکتا تھا، میں چپ رہا کہ آپ کیا کرتے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ مجھے پتا ہوتا تھا جب آپ طور میں، ہلوکی میں، وڑائچ میں کسی جگہ جا کر بیٹھتے تھے۔ آپ کون ہیں؟ نمبردار کون ہے؟ نمبردار لوگوں کی زمینوں کو مالک ہے۔ آپ نے ہر جگہ ایک فراڈیا رکھا ہوتا ہے، اس کو ساتھ ملا لیتے ہیں۔ آپ کو ذرا حیا، ذرا شرم کوئی نہیں ہے۔